बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ एंड व्यूज़ के साथ मैं हूं हसनैन ख्वाजा। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मेरी आपसे गुजारिश है, जिन्होंने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इसको लाइक करें, शेयर करें और अपने कमेंट से हमें आगाह करें। आज पाकिस्तान में अहम तरीन दिन रहा और मौजू हुए बहस, जैसा कि कल हम आपको एक्सक्लूसिव ये ब्रेकिंग न्यूज़ दे चुके थे कि मुस्लिम लीग नून अब सीरियसली इस बात पर गौर कर रही है, वो किसी हद तक आमादा भी हो चुकी है कि पाकिस्तान में अब इलेक्शन करा लेने चाहिए। नाज़रीन, आज मुस्लिम लीग नून के मरकज़ी रहनुमा और इस वक्त जो डिफेंस मिनिस्टर हैं ख्वाजा आसिफ, उन्होंने आज एक इंटरव्यू दिया बरतानवी नशरियाती इदारे को, और वो इंटरव्यू जो है वो बहुत इम्पॉर्टेंट इंटरव्यू था। उस इंटरव्यू की टाइमिंग्स बड़ी इम्पॉर्टेंट थी और उस इंटरव्यू पर जो गुफ्तगू थी, जो मैसेज देने की कोशिश की, वो बहुत इम्पॉर्टेंट था। आज आसिफ अली ज़रदारी साहब ने भी इम्पॉर्टेंट प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने अपनी पार्टी की और अपनी इत्तेहादियों की जो आगे स्ट्रेटजी है उसके बारे में तफसील से बताने की उन्होंने कोशिश की। नाज़रीन, आज जो ख्वाजा आसिफ का इंटरव्यू था उसमें ये वाज़े लग रहा था कि मुस्लिम लीग नून ने ये एक ओपिनियन बिल्ड करने की कोशिश की है और एक मैसेज दिया है तहरीक इंसाफ को कि वो इलेक्शन के लिए तैयार है, और वो मुमकिन तौर पर यह भी कहा गया कि हो सकता है कि आर्मी चीफ़ की तैनाती से कबल पाकिस्तान में आम इंतखाबात हो जाएँ। इमरान खान, चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान, उनका यही बयानिया है कि पाकिस्तान में इलेक्शन हो, और वो इस सिलसिले में एक बड़े लॉन्ग मार्च धरने का भी वो ऐलान कर चुके हैं। अगरचे वो 20 मई को अपनी जो स्ट्रेटजी है उसको अनवील करेंगे, उसके कॉम्स के सामने उसके खदोखाल रखेंगे। तो इस दौरान लग यही रहा है कि शायद कोई बैकडोर डिप्लोमेसी हुई है, इनके आपस में बैकडोर राब्ते हुए हैं और मुस्लिम लीग नून ने ये मैसेज दिया है कि हम बैठें और कोई रास्ता बना के इलेक्शन की तरफ चलें। आपको जैसे मालूम है कि ख्वाजा आसिफ इस वक्त लंदन में है, मुस्लिम लीग नून की जो मरकज़ी क़ियादत है वो भी वहीं पर मौजूद है, और जो शहबाज शरीफ हैं वज़ीर अज़म वो भी मौजूद हैं। अब ज़ाहिर बात है ख्वाजा आसिफ ने जो इलेक्शन के बारे में बात की है कि इलेक्शन पाकिस्तान में नवंबर में पहले हो सकते हैं, नवंबर से पहले हो सकते हैं, आर्मी चीफ़ की तैनाती से पहले हो सकते हैं। इस इंटरव्यू में उन्होंने इमरान खान को हदफ तनकीद बनाया और उन्होंने ये इल्ज़ाम लगाया कि इमरान खान साहब जो हैं वो ये सारे बहरान जो बना है वो उसका क्रक्स ये था कि इमरान खान अपनी मर्ज़ी का जो है ना वो सिपह सालार चाहते थे, क्योंकि वो चाहते थे कि वो उनकी ख्वाहिश के मुताबिक आर्मी चीफ़ को तैनात किया जाए। इमरान खान अपने इस सियासी दवाम को, इस्तेहकाम को मज़ीद दवाम देने के लिए अपना मनपसंद सिपह सालार चाहते थे। अब आसिफ अली ज़रदारी साहब ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, लेकिन आसिफ अली ज़रदारी साहब की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसका इम्पॉर्टेंट पॉइंट यही था वो कि पहले पाकिस्तान में इलेक्टोरल रिफॉर्म्स होने चाहिए, उसके बाद इलेक्शन हो। आसिफ अली ज़रदारी साहब ने ये बताया कि ये बात वो जो कर रहे हैं वो नवाज़ शरीफ को भी ऑन बोर्ड लिया है उन्होंने, और उनकी तफसील से ये बात हुई है। हम अपने कल व्लॉग में आपको ये ब्रेकिंग न्यूज़ दे चुके थे कि नवाज़ शरीफ और आसिफ अली ज़रदारी के दरमियान टेलीफोनिक रब्ता हो सकता है जिसमें अहम अमूर पर डिस्कशन की जाएगी। तो ये हमारी दोनों इम्पॉर्टेंट ब्रेकिंग न्यूज़ उस पर सच साबित हुई। एक तो इलेक्शन के हवाले से आज ख्वाजा आसिफ ने बरतानवी नशरियाती इदारे को जो इंटरव्यू दिया वो भी उसमें साबित हो गई हमारी बात, और नवाज़ शरीफ और ज़रदारी की भी टेलीफोनिक रब्ते की खबर हमारी दुरुस्त साबित हुई। नाज़रीन, अब ख्वाजा आसिफ ने ये बयान क्यों दिया? अगरचे ख्वाजा आसिफ तो लंदन में मौजूद हैं और ये इंटरव्यू एक दिन पहले रिकॉर्ड किया गया, ये बहुत इम्पॉर्टेंट है। यानी कि इसका मतलब ये कि मुस्लिम लीग नून की आला क़यादत ऑन बोर्ड थी और ये पूरा एक प्री प्लान इंटरव्यू दिया गया। और अल्फाज अगरचे अब ख्वाजा आसिफ कुछ टीवी चैनल्स को इंटरव्यू में चूँकि इत्तेहादियों की तरफ से तहफ़्फ़ुज़ात सामने आए कि ये बात करने से पहले ऑन बोर्ड नहीं लिया गया, और सवालात उठाए गए कि वे क्या ये ख्वाजा आसिफ की ज़ाती राय है या मुस्लिम लीग नून की पार्टी की राय है। तो ख्वाजा आसिफ अपने ये सियासत तनु का हमेशा वतीरा रहा है कि पहले बात करके फिर उसको, उनका एक ही जुमला होता है जिसमें वो अपनी पूरी वजाहत करने की कोशिश करते हैं कि सियाक व सबाक से हट कर पेश किया गया। नून लीग के दो धड़े हैं, एक जो स्ट्रॉन्ग धड़ा है वो इलेक्शन का हामी है, वो किसी भी कीमत पर नहीं चाहता कि डिले टैक्टिक्स किए जाएं, इलेक्शन लेट हो। वो उनकी ख्वाहिश है कि इलेक्शन रिफॉर्म्स हो, लेकिन
الیکشن کی تاریخ کے لیے اعلان کر دیا جائے اور پھر الیکشن اسمبلی کی تحلیل مدت کے بارے میں بھی بتا دیا جائے کہ کب مدت تحلیل ہوگی اور پھر اس کے 2-2.5 ماہ میں جو نگران حکومت ہوگی وہ کام کرے گی اور پھر الیکشن ہوں گے۔ ممکنہ طور پر یہ بجٹ بہت امپورٹنٹ ہے کیونکہ بجٹ ان کو دینا ہے۔ IMF کے ساتھ جو معاملات چل رہے ہیں وہ بہت ہی صبر آزما ہیں قوم کے لیے۔ ڈالر پھر اوپر جا رہا ہے، خدا نخواستہ ڈیفالٹ ہونے کی باتیں کی جا رہی ہیں۔ کل بھی ہم نے اپنے اس ویلاگ میں یہ توجہ مبذول کری تھی حکمرانوں کی طرف، اقتدار میں جو بیٹھے ہوئے ہیں ان کی طرف، وزیر اعظم شہباز شریف کی طرف، کہ ادھر وہ ملک کی معاشی صورتحال پر بھی توجہ دیں کیونکہ معاشی صورتحال ہاتھ سے نکل رہی ہے۔ ڈالر جو ہے وہ روز بروز اوپر جا رہا ہے اور IMF کے ساتھ بیٹھیں، بات کریں اور جو بھی مشکل فیصلے کرنے ہیں وہ کریں، بڑے فیصلے کریں تاکہ ایک معاشی بحران سے تو نکلیں۔ بجٹ میں بھی بڑے فیصلے کر کے جائیں۔ آج مسلم لیگ نون کا جو اجلاس تھا لندن، اس میں تمام امور پر بریفنگ ہوئی ہے، مشاورت کی گئی ہے، جو اب آئندہ کی حکمت عملی کے حوالے سے آج ایک امپورٹنٹ پریس کانفرنس میں میڈیا ٹاک میں یہ سب چیزیں بتائی جائیں گی۔ ممکنہ طور پر آصف علی زرداری اور نواز شریف کی ایک بار پھر ٹیلی فون پہ بات چیت ہوگی اور دونوں ایک دوسرے کو قائل کرنے کی کوشش کریں گے کہ کسی بھی طریقے سے اس جو مشکل صورتحال سے نکلنے کے لیے الیکشن کی طرف گامزن ہوا جائے۔ ناظرین، ایک امپورٹنٹ بات ہے جس کی اسٹیبلشمنٹ سے DGI کی طرف سے وضاحت آنا بہت ضروری ہے۔ مثال کے طور پہ جو سابق وفاقی وزیر داخلہ ہیں، جو اس وقت عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید، وہ اپنے کچھ اس طرح کے بیانات ان کے سنے گئے ہیں کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید کچھ قوتیں ایسی ہیں، کچھ مقتدر قوتیں ایسی ہیں جو بیچ میں عمران خان سے رابطہ کر رہی ہیں اور عمران خان سے بات چیت کی جا رہی ہے۔ تو یہ کون سی ایسی قوتیں ہیں؟ وہ ان کا اشارہ ضربت پنڈی کی طرف لگ رہا ہے۔ تو اس پہ DGI کو وضاحت کرنی چاہیے کہ شیخ رشید اس طرح کی بات کیوں انہوں نے کی، کیونکہ پاک فوج کی طرف سے یہ واضح طور پہ بتایا گیا ہے کہ وہ سیاسی امور میں ان کا کوئی تعلق نہیں۔ آصف علی زرداری صاحب نے بھی آج پاک فوج کے اس کردار کی بڑی تعریف کی اور انہوں نے کہا کہ یہ ایسا لگ رہا ہے کہ پاکستان میں فوج بالکل غیر سیاسی ہو گئی ہے اور وہ اپنے آئینی دائرہ کار میں رہ کر کام کرے گی۔ اگر فوج غیر سیاسی ہے اور تو اس پہ جنرل باجوہ صاحب کو تو سیلیوٹ کرنا چاہیے۔ میر جعفر اور میر صادق کے بارے میں بھی عمران خان صاحب کی جو مثالیں تھیں، جو ایگزامپلز تھیں، اس پہ بھی آصف علی زرداری نے چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ اب کچھ جو انسائیڈ ہے وہ یہی ہے کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی فی الحال ایک پیج پر نہیں لگ رہی۔ یہ ہم آپ کو ایک ایکسکلوزیو نیوز دے رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی ابھی بظاہر میڈیا کے سامنے تو یہی کہہ رہے ہیں کہ ہم تمام مشاورت کے ساتھ چلیں گے، جو ایک بات کرے گا وہی تمام اتحادیوں کی بات ہوگی، لیکن بہرحال آج آصف علی زرداری صاحب کا اچانک منظر عام پہ آ جانا، اتنے طویل عرصے کے بعد پریس کانفرنس کرنا، تو یہ ڈیفینیٹلی ایک رائے میں تقسیم پائی جا رہی ہے۔ پھر پیپلز پارٹی نے اس بات پہ بھی مسلم لیگ نون کے ساتھ اپنے تحفظات رکھے ہیں کہ خواجہ آصف نے گفتگو سے پہلے اعتماد میں نہیں لیا ان کو۔ اگر کوئی ایسی اسٹریٹجی مسلم لیگ نون سوچ رہی ہے الیکشن کے لیے تو کیسے جانا ہوگا، کیا طریقہ کار ہے، جو کچھ قانونی پیچیدگیاں ہیں، جو قانون میں سکم ہے، جو حلقہ بندیوں کو لے کر جو مردم شماری کے حوالے سے نئی حلقہ بندیاں ہونی ہیں، الیکشن کمیشن اس پہ کام کر رہا ہے، تو ممکنہ طور پہ الیکشن کمیشن نے کہا ہے کہ اگست تک وہ اپنا یہ کام مکمل کر لے گا۔ تو بظاہر ایسا لگ رہا ہے، جو منظرنامہ ہمیں آ رہا ہے عمران خان کا جو ایک عوامی رابطہ مہم ہے اس پر جو رائے پائی جا رہی ہے، جو ایک اوپینین جو بیانیہ ہے، اس پر نون لیگ سیریسلی الیکشن کے لیے تیار ہمیں نظر آ رہی ہے۔ اگر وہ الیکشن کے لیے ایک دن بھی ڈیلے کی طرف جائیں گے تو یقیناً اس کا اچھا اثر نہیں پڑے گا ملک پہ، اس کے ملک پر خوفناک اثرات مرتب ہوں گے، کیونکہ اکانومی ہماری بہت ڈسٹرب ہے۔ جتنا بھی ہم اس پہ ڈیلے کریں گے تو خدا نخواستہ ہمیں ڈیفالٹ کی طرف ہم جائیں گے۔ آگے بڑھیں، فیصلے کریں، بڑے فیصلے کریں، الیکشن ہی کرائیں، الیکشن بہت امپورٹنٹ ہے، الیکشن کرائیں، عوام کو فیصلہ کرنے دیں، جو عوام کی پسندیدہ جماعت ہے وہ آ کے اگلے 5 سال اپنا اقتدار سنبھالے۔ امید ہے کہ آج آپ کو ہمارا یہ ویلاگ پسند آیا ہوگا۔ اپنے دوستوں کا، رشتہ داروں کا، فیملی کا، سب کا بہت خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔